बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं मोहम्मद फ़हद हारिस अपने पहले वॉइस ओवर के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। अपने इस पहले वॉइस ओवर के लिए मैंने जिस उन्वान का इंतखाब किया है वो बर्र-ए-सग़ीर पाक व हिंद में बसने वाली अहले तशय्युअ का एक फ़िरक़ा दाऊदी बोहरा कम्युनिटी से मुताल्लिक़ है। पहले तो हम ये देख लेते हैं कि दाऊदी बोहरा कम्युनिटी और अहले तशय्युअ में क्या फ़र्क होता है। देखें, दाऊदी बोहरे अहले तशय्युअ की इस्माइली शाख में से एक गिरोह है। इनकी तारीख़ तो काफ़ी गुंजलक व मुफस्सिल है, जिसका इस छोटी सी वीडियो में अदा करना मुमकिन ना होगा। ताहम बस इतना बता देता हूँ कि अहले तशय्युअ में उनके छठे इमाम जाफ़र सादिक़ तक असना शरिया, आगा ख़ानी और बोहरा मुत्तफ़िक़ हैं। असना शरिया इमामत को जाफ़र सादिक़ की लौंडी से मुतवल्लिद मूसा काज़िम में मस्तूर मानते हैं, जबकि इस्माइली मूसा काज़िम के बजाय इमामत को उनके भाई इस्माइल बिन जाफ़र सादिक़ में मुंतकिल करवाते हैं, जो कि सैयदना हसन बिन अली बिन अबी तालिब की पोती अमत फ़ातिमा के बतन से थे। गोया असना शरिया यानी 12 इमामियों, जो कि इस वक़्त अहले तशय्युअ का अक्सरियत नुमाइंदी फ़िरक़ा भी है, और इस्माइलियों में 7वें इमाम पर आकर इख्तिलाफ़ वाक़ हो जाता है। असना शरियों के 7वें इमाम मूसा काज़िम हैं, जबकि इस्माइलियों के 7वें इमाम इस्माइल बिन जाफ़र सादिक़ हैं। इस्माइलियों में आगे जाकर मास मुंतसर बिल्लाह के जानशीन पर इख्तिलाफ़ हो जाए। इस इख्तिलाफ़ पर 2 गिरोह निकले। पहला नज़ारिया कहलाया, जिसने नज़ार बिन मास को मुस्तंसर बिल्लाह का जानशी करार दिया, जबकि दूसरा मुस्तालिया कहलाया, जिसने अहमद मुस्ताली को मुस्तंसर बिल्लाह का जानशी करार दिया। दाऊदी बोहरे इन अहमद मुस्ताली के मानने वाले हैं। अहमद मुस्ताली उनके 19वें इमाम थे, जबकि इनके 21वें इमाम, जिनको ये अपना आखिरी इमाम मानते हैं, इमाम तैयब अबुल क़ासिम, अहले तशय्युअ के 12वें इमाम मेहदी की तरह ग़ुयूबत में हैं। इमाम तैयब के बाद दाई मुतलक़ का सिलसिला चल रहा है, जिसके तहत अभी तक 53 दाई आ चुके हैं। इमाम तैयब की निस्बत से ही ये दावत तैयबी दावत कहलाती है। मुस्तालियों के पेशरो फ़ातिमीन मिस्र थे, जबकि उनको यमन में भी काफ़ी अरसे हुक्मरानी का मौका मिला और यमन ही इब्तिदान उनकी दावत का मरकज़ था। यहाँ तक कि 6वीं सदी हिजरी में राजा सिद्ध राज जयसिंह के ज़माने में मिस्र से 2 मुबल्लिग़, मुल्ला अब्दुल्ला साहब और मुल्ला अहमद साहब, हिंदुस्तान में खुम्बाइयत के साहिल पर तबलीग की गर्ज से उतरे। उनकी तबलीगी मसाई से अव्वल राजा के वज़ीर भारमिल और तारमिल मुसलमान हुए, और उसके बाद ख़ुद राजा भी मुसलमान हो गया। इसके बाद हिंदुस्तान में उनकी तबलीगी मसाई का सिलसिला चलता रहा, यहाँ तक के 946 हिजरी में, यानी आज से तकरीबन 400 साल कबल, यमन की तैयबी दावत का मरकज़ अहमदाबाद हिंदुस्तान मुंतकिल हो गया, और हिंदुस्तान में इनके पहले दाई यूसुफ बिन सुलेमान मुकर्रर हुए। 997 हिजरी में हिंदुस्तान में इनके 26वें दाई दाऊद बिन नजब शाह के बाद बुरहानुद्दीन बिन कुतुब शाह 27वें दाई बने। इस तकर्रुर के 4 साल बाद यमन में दाऊद बिन नजब शाह की तरफ से मुकर्रर करदा आमिल सुलेमान बिन हसन ने इख्तिलाफ करते हुए अपनी जानशीनी का ऐलान कर दिया और ख़ुद को 27वां दाई बायवर करवाया। ये पहला मौका था जब बोहरों में इख्तिलाफ हुआ और वो 2 धड़ों में बट गए। एक धड़ा दाऊदी बोहरा कहलाया, जिसका मस्कन हिंदुस्तान था, जबकि दूसरा धड़ा सुलेमानी बोहरा कहलाया, जिसकी अक्सरियत यमन में थी। इसके बाद इनके कई धड़े और फ़िरक़े बनते गए, जिनमें अलवी बोहरा, कुतबी बोहरा, हैबती बोहरा वग़ैरह काबिल ज़िक्र हैं। अलबत्ता अक्सरियत में हमेशा दाऊदी बोहरा ही रहे, जिनके मौजूदा 53वें दाई सैयदना मुफद्दल सैफुद्दीन हैं। दाऊदी बोहरा के 91वें दाई मुल्ला ताहिर सैफुद्दीन थे, जो अपनी वसीउल मशरबी और रफ़ाए आम्मा के कामों के लिए काफ़ी मशहूर गुजरे हैं। वो इन चंद मुस्लिम रहनुमाओं में से थे जिन्होंने मस्जिद अक़सा का ना सिर्फ दौरा किया था, बल्कि उसकी तजदीद व तामीर के लिए क़तीम रक़म भी अतिया की थी। इन ताहिर सैफुद्दीन के सऊदी फरमारवा मलिक अब्दुल अज़ीज़ से निहायत करीबी ताल्लुक़ात थे, और उन्होंने मलिक अब्दुल अज़ीज़ बिन सऊद को खाने काबा के अंदर लटकाने को कीमती पर्दे भी तोहफ़तन भिजवाए थे। मुल्ला ताहिर सैफुद्दीन अलीगढ़ यूनिवर्सिटी के चांसलर भी रह चुके हैं।
صورت ان کا مستقر تھا، تاہم بعد میں وہ ممبئی منتقل ہو گئے تھے، جہاں 1965 میں ان کی وفات ہو گئی، اور وہی ممبئی میں روضۃ الطاہرہ کے نام سے ان کا مقبرہ ہے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ یہ ملا طاہر سیف الدین وزیر بھارمل کی اولاد میں سے تھے، یعنی بوہریوں کے ہاں داعی کا فاطمی النسب ہونا لازم نہیں۔ ملا اپنی زندگی میں اپنے جانشین کا انتخاب کر جاتا ہے، جس کی امامت کو ماننا ہر بوہری پر فرض ہوتا ہے۔ ملا طاہر سیف الدین کے بعد ان کے بیٹے ملا محمد برہان الدین بوہریوں کے 92 داعی مقرر ہوئے۔ ان کی داعیت 1967 سے لے کے 2014 تک رہی، جو کہ ان کو بوہروں کا سب سے لمبا عرصہ رہنے والا داعی بناتی ہے۔ ملا برہان الدین سے قبل بوہروں میں دروزیوں کی طرح ظاہری اسلام سے کافی دوری تھی، اور وہ ایک طرح سے کافی لبرل اور آغا خانی طریق پر چل رہے تھے۔ ملا محمد برہان الدین نے اپنے فرقے کو اسلامی رسومات کا پابند بنایا اور ان کے اندر نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ اور پردہ وغیرہ کو لازم قرار دیا۔ مردوں پر داڑھی رکھنے اور عورتوں پر عبایا، جس کو ان کے ہاں ردا کہا جاتا ہے، فرض قرار دیا۔ ایک طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے اپنے فرقے کی اسلامائزیشن کی، جس کی ابتدا کسی حد تک ان کے والد کر چکے تھے۔ ملا محمد برہان الدین بھی اپنے والد کی طرح 1999 میں علی گڑھ یونیورسٹی کے آنرری چانسلر متعین ہوئے۔ 2014 میں ملا محمد برہان الدین کے انتقال کے بعد ان کے بیٹے مفضل سیف الدین 53ویں داعی مقرر ہوئے۔ جنوری 2014 میں ملا محمد برہان الدین کی وفات پر ان کے بھائی خزیمہ قطب الدین نے 53ویں داعی کی جانشینی سے اختلاف کرتے ہوئے خود کو 53واں داعی مطلق قرار دیا اور دعویٰ کیا کہ ملا محمد برہان الدین نے 49 سال قبل ان کو ایک نجی مجلس میں بغیر گواہان کے نص کے ذریعے 53واں داعی مقرر کیا تھا۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ داعی کی جانشینی کے لیے تو گواہان کی ضرورت ہوتی ہے، تو خزیمہ قطب الدین نے کہا کہ سابق ملا کو ڈر تھا کہ ایسا کرنے سے تلواریں چل جائیں گی۔ تاہم خزیمہ قطب الدین کے اس دعوے کو ان کی جماعت میں سے سوائے چند ہزار نفوذ کے کسی نے قابل اعتنا نہ سمجھا، اور 53ویں داعی کا سہرا مفضل سیف الدین کے سر ہی رہا، جن کو جون 2011 میں لندن کے ایک ہاسپٹل میں ملا محمد برہان الدین نے اپنے دیگر بچوں کے سامنے اپنا جانشین منتخب کیا تھا۔ اس جانشینی کی ویڈیو ریکارڈنگ بعد میں پوری دنیا کے جماعت خانوں میں براڈ کاسٹ کر کے دکھائی گئی تھی۔ داؤدی بوہروں کا ماضی جتنا کشت و خون اور قتل و غارت گری سے رنگین رہا ہے، ان کا حال اتنا ہی پرامن اور وسیع النظری پر مبنی نظر آتا ہے۔ ان کی اس وسیع النظری اور پرامن ہونے کی دو وجوہات ہیں۔ پہلی تو یہ کہ 567 ہجری میں سلطان صلاح الدین ایوبی کے شکست دینے کے بعد مصر سے فاطمی خلافت کا خاتمہ ہو جانا، جس کے بعد ان بوہروں کی حیثیت محض ایک بے ضرر اقلیت کی سی ہو گئی تھی۔ دوم، 997 ہجری میں ان کی دعوت کا یمن سے ہندوستان منتقل ہو جانا، جہاں ان کو ایک دو کے سوا عموماً امن پسند داعی مطلق میسر آئے، جنہوں نے عافیت اس میں ہی جانی کہ کسی طرح خود کو محفوظ رکھا جائے اور عددی قوت میں کم ہونے کے سبب کشت و خون سے اجتناب برتا جائے۔ خاص کر ان کے 91 داعی ملا طاہر سیف الدین، جن کی ولادت 1888 کی ہے، انہوں نے اپنی جماعت کو بالکل سیکولر بنیادوں پر اٹھایا اور ہر طرح کے تعصب اور کشت و خون کی ممانعت کر دی۔ ہندوستان کی تاریخ میں کشت و خون کی زیادہ کارروائیاں اسماعیلیوں میں آغا خانی شیعوں کی طرف سے دیکھنے کو ملتی ہیں۔ داؤدی بوہرے اہل تشیع کے اسماعیلی باطنی مذہب سے تعلق رکھتے ہیں۔ ان کے نزدیک قرآن کے دو معنی ہیں، ایک ظاہر جس پر عوام الناس مطلع ہوتے ہیں، جبکہ دوسرے باطنی جس تک رسائی صرف اماموں اور داعی مطلق کو ہی ہے۔ ان کے عقائد قدیم روافظ، معتزلہ اور یونانی فلسفہ کا معجون مرکب ہیں۔ ان کے عقائد میں یہ بات داخل ہے کہ سیدنا علی اور ان کے ائمہ کو اللہ نے دنیا کی بیشتر ذمہ داریاں اور اپنے بہت سے اختیارات تفویض کر رکھے ہیں۔ یہ نہایت ضعیف الاعتقاد ہوتے ہیں۔ ان کے بیشتر عقائد اثنا شریعہ جیسے ہی ہیں۔ بوہرے اثنا شریعہ کو بہت حقارت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں اور ان کو بدعتی جانتے ہیں۔ ان کے ہاں امامت کا سلسلہ امام طیب پر ختم ہو جاتا ہے اور اس کے بعد داعیوں کا سلسلہ جاری ہے، جبکہ ان کے نزدیک اثنا شریعہ شیعوں کا امامت کا نظریہ ایک طرح سے ختم نبوت کے منافی ہے۔
दाऊदी बोहरों के यहाँ मुहर्रम का सोग सिर्फ 10 दिन का होता है, जिसमें किसी किस्म का मातम नहीं किया जाता। बोहरे असने अशरिया शियाओं के मरासिम मुहर्रम को सख्त नापसंद करते हैं और उनको बिदअत करार देते हैं। अलबत्ता मुहर्रम में सीना कोबी और हल्की आवाज़ से बैन करने का रिवाज मौजूद है। ये लोग असने अशरिया शियाओं के यहाँ मुरव्वज ताज़िया को सख्त बुरा जानते हैं और उसको बुत परस्ती करार देते हैं। इनके यहाँ मरसिया पढ़ने का रिवाज भी तकरीबन ख़त्म होता जा रहा है। मुहर्रम की मजालिस में ज़्यादातर सिर्फ रिवायात पढ़ी जाती हैं।